यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं और इसके साथ यहाँ अलिफ़ है। तो बाद लोग इस अलिफ़ को अदा नहीं करते और कुछ समझते हैं कि इस अलिफ़ को अदा करना है और कुछ ये समझते हैं कि इस अलिफ़ को अदा नहीं किया जाएगा। तो इसी तरह के कुछ और मुश्किल अल्फ़ाज़ आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं। आप लोगों से गुज़ारिश है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। इंशाल्लाह इस चैनल के ज़रिए आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। हम आज की वीडियो में भी कुरान मजीद के मुश्किल अल्फाज को पढ़ना सीखेंगे। यहाँ पर आप लोग सबसे पहले पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग जब भी इन अल्फाज को तलाश करें तो आप लोगों को किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। ये पारा नंबर 17 इक़्तरब लिन्नास और सूरतुल अंबिया है जो कुरान मजीद की 21 नंबर की सूरा मुबारक है और इसकी हम आयत नंबर 44 और 45 को पढ़ना सीखेंगे। मत्ताअना हाउलाई व आबाअहुम हत्ता ताल अलैहिमुल उम्र अफला यरौन अन्ना। अब यहाँ पर आप लोग ये नून मुशद्दद देख रहे हैं। यहाँ इस अलिफ को बाद लोग इसलिए छोड़ देते हैं क्योंकि हमने ये कायदा पढ़ा था कि अगर कहीं भी लफ्ज़ आना आ जाए तो उसमें नून पर शद नहीं होती। ये बात ज़हननशीन कर लें कि आना में उस नून पर शद नहीं होती, तो वहाँ पर हमने इस अलिफ को अदा नहीं करना। लेकिन यहाँ पर ये लफ्ज़ आना नहीं है बल्कि है अन्ना, यानी नून पर शद है, तो हमने यहाँ पर अलिफ को अदा करना है। इसलिए हम नून को खींच कर अदा करेंगे। अन्ना अफला यरौन अन्ना अन्ना नअतिल अर्ज़ नंकुसुहा मिन अतराफिहा अफहुमुल गालिबून कुल इन्नमा उन्ज़िरुकुम बिल वाही। अब यहाँ पर जब हमने वक़फ़ करना है तो वक़फ़ की सूरत में हमने या को साकिन कर देना है। बाद लोग यहाँ पर वक़फ़ करते हुए गलती कर जाते हैं, यानी इस लफ्ज़ को मजहूल अदा कर जाते हैं। तो आप लोग इस लफ्ज़ को अच्छी तरह से सीखें। कुल इन्नमा उन्ज़िरुकुम बिल वाही वला यस्मउस्सुम्मुद्दुआ। ये लफ्ज़ थोड़ा मुश्किल है, इसके हिजे भी करेंगे। वाला यासीन ज़बर यस मीम ज़बर मा यस्म आइन स्वाद पेश उस यस्मउस स्वाद मीम पेश सुम मीम दाल पेश मुद वाला यस्मउस्सुम्मुद दाल पेश दू वाला यस्मउस्सुम्मुद्दु आइन अलिफ मद ज़बर आ हमज़ा ज़बर आ वाला यस्मउस्सुम्मुद्दुआ इज़ा मा युनज़रून। अब आप लोग यहाँ पर सूरतुल अंबिया है और इसकी आयत नंबर 88 है। यहाँ पर ये लफ्ज़ देख रहे हैं। इस लफ्ज़ को भी अक्सर लोग मजहूल यानी गलत अदा कर जाते हैं, तो नहीं जानते कि यहाँ पर इस नून को हमने अदा करना है या नहीं करना, ये नून किस वजह से यहाँ पर आया है। तो आज हम इसको पढ़ना सीखेंगे। तो हम इस मुकम्मल आयत को पढ़ना सीखेंगे। फस्तजबना लहू फस्तजबना लहू वनज्जयनाहु मिनल गम। अब यहाँ पर भी अक्सर लोग वक़फ़ करते हुए इसको गलत अदा कर जाते हैं, यानी मजहूल अदा कर जाते हैं। तो यहाँ आप लोग ये अलामात वक़फ़ देख रहे हैं। यहाँ पर हमने मीम के नीचे से ज़ेर को हटा देना है जब हमने वक़फ़ करना है, और मीम मुशद्दद पर हमने गुन्ना करना है वक़फ़ की सूरत में भी, और इस लफ्ज़ को अदा करेंगे मिनल गम वकज़ालिका नुनजिल मुमिनीन वकज़ालिका नुनजिल मुमिनीन। अब यहाँ पर हमने पहले नून को दूसरे नून साकिन के साथ मिलाकर अदा करना है। नून नून पेश नून वकज़ालिका नुनजिल
ينجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 104 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر یہ جو آپ لفظ دیکھ رہے ہیں، اس لفظ کو آپ یوں کہیں کہ یہ قرآن مجید کا سب سے مشکل ترین لفظ ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ یہاں پر بعض دفعہ حفاظ اکرام بھی غلطی کر جاتے ہیں اس کو ادا کرتے ہوئے، تو آپ لوگوں نے یہاں پر اس لفظ کو انتہائی غور و فکر کے ساتھ سمجھنا ہے اور اس کو صحیح طرح پڑھنے کا طریقہ جو ہے آپ لوگوں نے سیکھنا ہے۔ تو اس مکمل آیت کو پڑھیں گے، یوم نطوی السماء یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کطی السجل للکتب۔ اب اس لفظ کے ہم یہ بھی کریں گے، کاف زبر کا، تو یا زبر تو، یا سین زیر یس، کا طیس سین زیر سی، کا طیسی، جیم لام زیر جل لام زیر لی، جلی، کا طیسی جلی، کا طیسی جلی، لام لام زیر لیل، کاف پیشکو لیلکو، تا با پیشتب لیلکتب۔ اب یہاں پر آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، تو ہم نے یہاں پر وقف کرنا ہے۔ وقف کی صورت میں یہ با ساکن ہو جائے گی، تا کو اس با ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، للکتب یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين۔ اب یہاں پر آپ لوگ یہ لفظ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بھی اکثر لوگ وقف کی صورت میں غلطی کر جاتے ہیں، یعنی اس لفظ کو مجہول ادا کر جاتے ہیں۔ تو یہاں ہم اس مکمل آیت کو پڑھنا سیکھیں گے۔ یہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30 ہے، تو اس کو ہم نے پڑھنا سیکھنا ہے۔ وَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي۔ اب یہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہاں علامات وقف ہے، تو ہم نے یہاں پر وقف کرنا ہے۔ وقف کی صورت میں ہم نے یا کے نیچے سے یہ جو دو زیر ہے اس کو ہم نے ہٹا دینا ہے، اور ہا کو پڑھیں گے ہا یا زبر حی، اس کو سختی کے ساتھ ادا کریں گے اس وجہ سے کہ اس کے اوپر شد ہے۔ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ۔ اب یہاں پر آپ لوگ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 7 اور 8 کو پڑھنا سیکھیں گے۔ اس میں بھی کچھ مشکل الفاظ ہیں، تو ان کو ہم نے اچھی طرح سے پڑھنا سیکھنا ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي۔ جیم کو الف مدہ کی وجہ سے ہم نے کھینچ کر ادا کرنا ہے، لام کو نون مشدد کے ساتھ ملائیں گے تو غنہ کے ساتھ ادا کریں گے، إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ
وَمَا كَانُوا خالدین. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.